नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं जावेद अब्बास रिजवी, इस्लाम टाइम्स में आपका खैर मकदम है। आज वादी कश्मीर के मुख्तलिफ हालात और मुख्तलिफ अमूर पे बात करेंगे, ख़ास तौर से जो मौजूदा सूरत हाल है कश्मीर की, तो इस पे तबादला ख्याल करेंगे। आज हमारे मेहमान मंजूर अबू अतहर साहब हैं, जो मायानाज मुफक्किर और कलमकार हैं और मुख्तलिफ इदारों के सरबराह भी हैं। इससे पहले जमात इस्लामी कश्मीर से भी वाबस्ता रहे हैं और मुख्तलिफ महाजों पे सरगर्म रहे हैं। सबसे पहले इस्लाम टाइम्स में आपका खैर मकदम करना चाहूँगा। जावेद साहब, मैं आपका भी शुक्रिया करता हूँ जी। और मेरा पहला सवाल आपसे ये रहेगा कि कश्मीर में ये एक मुक़द्दस सरज़मीन थी और यहाँ पे इस्लाम का बोलबाला था, लेकिन अभी यहाँ पे मंशियात का और बेरह रवी का बहुत ज़्यादा है, तो इस हवाले से आपकी तशवीश क्या है? जहाँ तक, और इसकी वजूहत भी जानना चाहूँगा। जहाँ तक कश्मीर में बेरह रवी का ताल्लुक़ है जी, तो जो ये बेरह रवी है इसका ताल्लुक़ सिर्फ कश्मीर से नहीं है जी, बल्कि जब हम देखते हैं तो सारी दुनिया को इस बेरह रवी ने अपनी लपेट में लिया है। बिल्कुल। लेकिन हमें अफसोस होता है कि जो ये कश्मीर है, जिसको हम वादी अवलिया कहते हैं या अवलिया की सरजमीन कहते हैं, यहाँ पे जब हम बेरह रवी को देखते हैं तो इस पे ज़्यादा अफसोस होता है। बिल्कुल। तो इसके जो बेरह रवी है, इसके जो नताइज हैं वो सब के सामने मौजूद हैं, सब देखते हैं। लेकिन जहाँ तक इसके वजूहात का ताल्लुक़ है, तो जब मैंने इस पे गौर किया कि इसके ख़ास वजूहात क्या हैं, तो सबसे पहले मैंने जो वजह समझी वो ये है कि जब इंसान इंसानियत के मयार से गिर जाता है तो उसको पता नहीं होता कि मैं अशरफुल मखलूक़ात हूँ, मेरा मतलब है क्या। बिल्कुल। वो जब वो गाफिल होता है अपने मनसब से तो वो फिर कुछ भी कर सकता है। तो कुरान मुक़द्दस में अल्लाह ताला ऐसे लोगों के बारे में कहता है कि कल अनआम बलहुम अज़ल, ये जानवरों से भी बदतर बन जाते हैं। तो एक वजह यह है कि जब इंसान को अपने मनसब का ख्याल नहीं रहता, पता नहीं रहता। बिल्कुल। तो दूसरी बात जो मैं इस हवाले से समझा हूँ वो ये है कि इंसान जब इंसान को खुदा का तारुफ नहीं होता, इससे गाफिल हो जाता है, तो वो कुछ भी कर सकता है। इसी के साथ साथ जो तसव्वुर दीन है, बिल्कुल, जब इससे हम गाफिल हो जाते हैं, दीन से, क्योंकि दीन हमें ये बातें सिखाता है। जब हम दीन से गाफिल हो जाते हैं, तसव्वुर दीन से गाफिल हो जाते हैं, तो इंसान फिर कुछ भी कर सकता है। तो बेरह रवी का शिकार होना ऐसे इंसान के लिए मुश्किल नहीं। तो इसके साथ और एक ख़ास वजह यह है कि तसव्वुर आखिरत, जब इंसान से ये तसव्वुर ख़त्म हो जाता है तो वो फिर कुछ भी कर सकता है। और जिस इंसान में, जिस नौजवान में तसव्वुर आखिरत गालिब होता है, मौजूद होता है, तो इसको ये एहसास होता है कि अगर मैं किसी बुराई बेरह रवी का शिकार हो गया तो फिर मुझसे क़यामत के दिन होगी फिर बाज़। तो इन बातों से वो बच जाता है। तो यह वजह है इसकी कि इंसान बेरह रवी का शिकार होता है। बिल्कुल। और इसके साथ साथ और एक ख़ास वजह है मेरे ख्याल में, वो ये है कि यहाँ कश्मीर में एक मुनज़्ज़म तरीके से कुछ ऐसी क़ुव्वतें हैं जो हमारे नौजवानों को बेरह रवी की राह पे चलाने के लिए तगदो करती हैं, और उनका मिशन है कि ये यहाँ पे बेरह रवी फैलती रही और आम हो जाए। अच्छा। और ये ख़ास वजह है मेरे ख्याल में। कुछ ऐसी क़ुव्वतें हैं, अगर कोई क़ुव्वत न होती तो लाज़िमन बेरह रवी इस अंदाज से नहीं फैलती जिस अंदाज से इस वक्त फैल रही है। तो ये है मेरे ख्याल में वजूद। तो जहाँ तक सजबाब का आपने बताया कि सजबाब क्या है इसका, तो मेरे ख्याल में सजबाब के हवाले से हमें अवाम में तसव्वुर खुदा पैदा करना चाहिए, तसव्वुर दीन पैदा करना चाहिए, और साथ साथ हमें तसव्वुर आखिरत भी लोगों में, नौजवानों में पैदा करना चाहिए। जब तसव्वुर दीन और तसव्वुर आखिरत गालिब हो जाता है तो आप देखेंगे जो भी लोग, जिन लोगों में भी ये तस्वुरात मौजूद होते हैं या गालिब होते हैं, तो वो इन मुख्तलिफ किस्म की बुराइयों से बचते हैं। अच्छा, अहम सवाल मेरा ये है कि कश्मीर में नौजवानों के अंदर मंशियात का फैलाव, और इसमें बिला तरदीद मैं कह सकता हूँ कि हुकूमत ने भी इसको आम करने की कोशिश की गई, दुकानों पे शराब बेचने को रवा रखा गया, इजाज़त दी गई है, तो इस हवाले से आपकी तशवीश क्या है? जहाँ तक मंशियात का ताल्लुक़ है जी, तो मंशियात के जो नताइज हैं वो आप सब ने महसूस किए हैं। बिल्कुल। घर घर में इस बात का पता चला है कि मंशियात के कौन से नताइज हैं, और हुकूमत को भी
اس بات کا اب احساس ہوا ہے کیونکہ حالیہ ایام میں نے کچھ ایسی تقاریب دیکھی خصوصاً پولیس اسٹیشنز کی طرف سے جن میں منشیات کے خلاف آواز اٹھائی جاتی ہے، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اب حکومت کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ منشیات کے نتائج کیا ہیں. یہ کسی باپ کا اپنے بچے کو قتل کرنا، بچے کا والدین کو قتل کرنا، یہ انتہا ہے اب اس منشیات کی. تو جہاں تک پھیلاؤ کے وجوہات کی بات ہے، تو جہاں تک میں نے اس بات پہ غور کیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ منشیات کے پھیلنے کی ایک خاص وجہ بیکاری اور بے روزگاری ہے. آپ دیکھیں گے جو نوجوان بیکار ہوتے ہیں اور بے روزگار ہوتے ہیں وہی عموماً ہم دیکھتے ہیں ان کو وہ منشیات میں ملوث ہوتے ہیں. اس میدان میں بھی کچھ ایسی قوتیں ہیں جو منشیات کو فروغ دیتی آئی ہیں اور آج بھی دیتی ہیں. میرا یہ ماننا ہے کہ کوئی بھی بڑا کام چاہے وہ اچھا ہوگا یا برا ہوگا وہ قطعاً پھیلے گا نہیں، فروغ نہیں پائے گا جب تک اس کے پیچھے کوئی منظم تحریک نہ ہو، منظم لوگ نہ ہوں. تو اب رہا سوال، اس کے ساتھ اور ایک سوال جڑتا ہے کہ اس حوالے سے علماء کا کیا رول ہے یا سدباب اس کا کس طرح سے کیا جا سکتا ہے. تو جہاں تک علماء کا تعلق ہے تو علماء کے پاس آواز ہے، بالکل ان کے پاس نصائح ہیں، سٹیج بھی ہے، لیکن کسی اصول کو قائم کرنے کے لیے، کسی اچھی بات کو قائم کرنے کے لیے جب تک آپ کے پاس طاقت نہ ہو تو وہ نافذ نہیں ہوتی. بالکل. تو البتہ پھر بھی جو ہماری علماء ہیں وہ جمعہ کے خطابوں میں اس معاملے میں اس موضوع پر بات کر سکتے ہیں، لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں اور لوگوں کو اس بات کے لیے قائل کر سکتے ہیں، ان کو سمجھا سکتے ہیں کہ دنیائی لحاظ سے اس کے جو خطرناک نتائج ہیں جو ہم دیکھتے ہیں ان کے سامنے لائیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ اور ایک اہم بات وہ یہ ہے کہ وہ لوگوں کو سمجھائے کہ اخروی لحاظ سے اس کے جو خطرناک نتائج ہیں، جو عذاب، جو عطاب جس کا ہمیں سامنا کرنا ہوگا، ایسی حالت میں اگر ہم منشیات کے شکار ہوتے رہیں گے تو اس سے بھی اگر جو لوگ اس میں ملوث ہیں اگر وہ واپس نہیں آ سکتے، لیکن کم سے کم جو نوجوان ابھی اس لعنت میں ملوث نہیں ہے، کم از کم وہ نوجوان ان منشیات میں ملوث ہونے سے بچ سکتے ہیں. اور ساتھ ہی یہاں ہم حکومت کو بری زبان نہیں ٹھہرا سکتے. تو میرا ماننا یہ ہے کہ جب تک حکومت اس معاملے میں اپنا مثبت رول ادا نہیں کرے گا تب تک ہم منشیات کو قابو میں نہیں رکھ سکتے، اس پہ قابو نہیں پا سکتے. حکومت کی اہم ذمہ داری، ہاں بالکل، یہاں پہ حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کیونکہ حکومت کے پاس پاور ہے، طاقت ہے. اور حکومت کے ساتھ ساتھ چونکہ حکومت کا ایک ادارہ ہے پولیس، بالکل، اور پولیس اس معاملے میں اہم رول ادا کر سکتی ہے. اور میں نے کسی وقت کبھی یہ سنا ہے کہ پولیس کا کوئی افسر کہتا ہے کہ ہمیں لوگ تعاون نہیں دیتے، لیکن اس کے برعکس میں نے دیکھا ہے اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ بہت ساری برائیاں، بہت سارے مسائل کشمیر میں ایسے ہیں جہاں پہ لوگوں نے پولیس کو تعاون نہیں دیا، حکومت کو تعاون نہیں دیا، لیکن جب حکومت نے چاہا اور پولیس نے چاہا تو انہوں نے، حکومت نے اور پولیس نے ان مسائل کو قابو میں کیا اور ان مسائل کو ٹھیک کیا. تو یہاں منشیات کے معاملے میں جہاں تک حکومت کا رول بنتا ہے اور پولیس کا رول بنتا ہے، اگر وہ چاہیں گے، جب تک وہ نہیں چاہیں گے تو تب تک میرا ماننا یہ ہے کہ فروٹفل نتائج اس معاملے میں ہم نہیں دیکھ سکتے. اور ایک تجویز میری یہ بھی ہے کہ جو علماء کرام ہیں، جدید علماء کرام کشمیر کے اور اسلامی تنظیمیں ہیں، وہ اس معاملے میں اپنی طرف سے بھی اگر کوئی فورم تشکیل دیتے ہیں اور ایک ٹیم بناتے ہیں متحدہ طور پر تاکہ وہ اس معاملے میں منظم طور پر ان کو کام سونپا جائے گا، تو وہ اس معاملے میں یعنی کہ دینی اداروں کا بھی یہ اہم، بالکل ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، وہ اس معاملے میں بھی مختلف قسم کے سیمینار کر سکتے ہیں اور لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں. اچھا، حکومت کی بات آئی تو حکومتی ادارے یہ کر سکتے ہیں، لیکن اہم چیز اس سال، گزشتہ سال یہ دیکھنے کو ملی کہ دینی اجتماعات پہ قدغن جگہ جگہ پہ کشمیر میں ہوئی. اس کے برعکس کلچر کے نام سے ناچ گانوں کی محافل کا اسکولوں میں
جو ہے وہاں پہ محفلیں ہوئی، تو اس دو رخی اور کیا کہیں گے اس منافقانہ؟ چونکہ میں ایک پرائیویٹ اسکول میں کام کرتا ہوں اور اس ادارے کا میں پیٹرن بھی ہوں جی، تو جہاں تک اسکول میں کلچرل ایکٹیویٹیز کا تعلق ہے تو میرے خیال میں اب یہ نصاب کا حصہ بن گیا ہے. اچھا، ہاں، کلچر ایکٹیویٹیز کا کرنا، ان کو چالو رکھنا اب یہ نصاب کا حصہ بن گیا ہے، ایک ٹرینڈ بن گئی ہے. البتہ ایک بات ہے، ایک صورت یہ ہے کہ ہم کلچرل ایکٹیویٹیز کر کے بے حیائی، بے شرمی اور اخلاق سوز ماحول کو تیار کریں، مثبت انداز میں پیش کریں. کیونکہ یہاں جب کشمیر میں ہم دیکھتے ہیں تو کشمیر کے جو اکثر سکول ہیں، اکثر سکولوں میں جگہ جگہ پر یہاں جو ہمارے ٹیچرز ہیں وہ مسلم ہیں. بالکل، ان کو پتہ ہے یہ بات، ان کو معلوم ہے یہ بات کہ اسلام کیا کہتا ہے، اخلاقیات کیا ہوتے ہیں، برائی کیا ہوتی ہے، بے شرمی کیا ہوتی ہے. تو وہ اس کو ایک اچھی ڈائریکشن دے کر اگر ان کلچرل ایکٹیویٹیز پر ایک اخلاقی رنگ چڑھایا جائے گا تو ان کو چالو رکھتے ہوئے ہم اس کو ایک اچھی ڈائریکشن دے سکتے ہیں، ایک اخلاقی رنگ ان پر چڑھا سکتے ہیں، اور اخلاقی جو کلچرل ایکٹیویٹیز ہیں ان کو چالو بھی رکھ سکتے ہیں اور اس کو قوم کے لیے مفید بھی بنا سکتے ہیں اور فروٹفل بھی بنا سکتے ہیں. اور گزشتہ سال جو کلچرل ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں اور وہ جو رقص اور ناچ گانوں کی محافل ہوئی، کیا آپ نے ان کا مشاہدہ کیا؟ تو میں نے ان کا مشاہدہ کیا کیونکہ مجھ کو خود ان سے اختلاف ہے، کیونکہ وہ کسی معاشرے میں بھی پسند نہیں کیا جاتا. جب ہم اسلام کی بات تو الگ آپ چھوڑیے، اسلام تو ان ایکٹیویٹیز کی مخالفت کرتا ہے، ان کو ناپسند کرتا ہی ہے، لیکن جب ہم ہندو مذہب کی، سکھ مذہب کی یا دیگر مذہب کی بات کرتے ہیں، انسانیت کے برخلاف ہے. اور جو انسانی سوچ رکھنے والے غیر مسلم بھی ہیں وہ بھی ان ایکٹیویٹیز کے خلاف ہوتے ہیں. تو کشمیر میں جب ہوتا ہے تو انسان کا دل یہ پسند نہیں کرتا اور ہم ان ایکٹیویٹیز کی مخالفت کرتے ہیں جو اخلاق سوز ہوتی ہیں. اب میری گزارش ہے کہ اگر مدارس میں، سکولوں میں ان ایکٹیویٹیز کو چالو رکھنا ہے، ان پر ہم اخلاق کا رنگ چڑھا کر چالو رکھ سکتے ہیں اور مفید بنا سکتے ہیں ان کو. اچھا، میرا اہم سوال، اور آپ نے دینی اجتماعات پر قدغن کی بات بھی بتائی ابھی. جہاں تک میرا سوچنا ہے، میرا تجزیہ ہے، تو اگر آپ کا مطلب یہ ہے کہ محرم کے جلوسوں پہ جو قدغن لگائی جاتی ہے تو یہ بات صحیح ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کے علاوہ جہاں تک میرا سوچنا ہے کہ کشمیر میں جو دینی اجتماعات پہ آپ نے قدغن کی بات کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت آج کے دور میں دینی اجتماعات پر میرے خیال میں، میرے علم میں ایسا نہیں ہے کہ کہیں پہ دینی اجتماعات پر قدغن لگائی جاتی، سوائے کیونکہ جامع مسجد سری نگر کا جو معاملہ ہے وہاں پہ جمعہ ہوتا تھا یا عید کی نماز ہوتی ہے، وہاں پہ قدغن لگی ہے، اس کا معاملہ چونکہ الگ سا ہے. لیکن عام حالات میں کشمیر کی سب سے بڑی دینی جماعت جماعت اسلامی پہ پابندی ہے. یہاں کے ابھی بھی مختلف اور متعدد ہمارے علماء کرام، مشائخ، وہ ابھی جیلوں میں ہیں. اس کی میں بات کر رہا تھا. ہاں، جب ہم دیکھیں گے جو جماعت اسلامی کی آپ نے بات کی، چونکہ میرا تعلق خود جماعت اسلامی کے ساتھ رہا ہے، تو پھر کچھ ایسے حالات ہوئے کہ میرا تعلق جماعت اسلامی سے نہ رہا، کیونکہ جو جماعت اسلامی کا مشن ہے، چونکہ وہ ایک مقدس مشن ہے، چونکہ جماعت اسلامی کے حوالے سے جو گورنمنٹ نے فیصلہ لیا ہے کہ ان کو بین کرنے کا، تو جو آج کل میں مشاہدہ کر رہا ہوں اور سننے میں آیا ہے کہ شاید جماعت اسلامی جموں کشمیر نے کوئی راستہ نکالا ہے جو ان پہ بین تھی، وہ شاید اب اگرچہ قانونی طور وہ ہٹ نہیں گئی ہے، لیکن اب سننے میں آیا اور دیکھنے بھی میں مجھے کچھ حد تک آیا ہے کہ جماعت اسلامی اب ایکٹیویٹیز کو بحال کر رہی ہیں. شاید آپ دیکھیں گے کہ آنے والے مہینوں میں یا اب وہ ان کے جو اجتماعات ہو رہے ہوتے تھے، چاہے گاؤں کے سطح پہ ہوتے تھے، علاقائی سطح پہ ہوتے تھے یا تحصیل سطح پہ، ضلعی سطح پہ، پابندی جلدی ہٹے. جو شاید کسی حد تک علماء کرام جو بھی حراست میں ہیں، بالکل ہاں، جو علماء کرام حراست میں ہیں، تو حکومت کو ہمارا مطالبہ ہے، ساری کشمیر کے لوگوں کا مطالبہ ہے کہ ان کے ساتھ جو بھی مسائل ہیں ان کے ساتھ وہ افہام و تفہیم کے ساتھ وہ مسائل حل کریں اور ان کو چھوڑیں. جی بالکل. اچھا، دور حاضر میں آپ چونکہ اس علاقے میں اور مختلف آپ نے نظمیں بھی لکھی ہے وحدت امت کے حوالے سے، بے باک فکر رکھتے ہیں، تو اتحاد اسلامی کی اہمیت؟ جہاں تک اتحاد اسلامی کی
अहमियत का ताल्लुक है, तो लोग कहते हैं कि आज कल इत्तेहाद इस्लामी की अहमियत है और इफादत है। मैं इसे इख्तिलाफ करता हूँ। मैं इस बात से इख्तिलाफ करता हूँ कि यह कहना कि आज कल इत्तेहाद इस्लामी की अहमियत है जी, बल्कि मेरा सोचना यह है कि हम इस्लाम और इत्तेहाद दोनों को अलग अलग नहीं कर सकते। इत्तेहाद और इस्लाम दोनों एक सिक्के के दो रुख हैं और लाजिम मुलजुम हैं, और जहाँ पर भी आप इस्लाम देखेंगे तो लाजिमन वहाँ इत्तेहाद होगा। अगर इस्लाम है, नहीं, तफरुक की बात ही नहीं। आप जब इस्लाम की बात करेंगे तो लाजिमन आपको इत्तेहाद उसके साथ देखना पड़ेगा। अगर आप इस्लाम की बात करेंगे और इत्तेहाद नहीं देखेंगे तो आप यह समझिए, मैं वसुक से कहता हूँ कि दीन समझने फिर सुकुम रह गया है, नकुस रह गया है। अच्छा। क्योंकि दीन की जो भी बात है, जो भी हुक्म है, जो भी इबादत है, वो मुतालबा करता है कि इस्लाम के साथ साथ इस्लामी माहौल में लाजिमन इत्तेहाद होना चाहिए, और इस्लाम का आप तस्वुर ही नहीं कर सकते इत्तेहाद के बगैर। और एक बात जो मैं आजकल सुनने में आती है और सुनता हूँ बाज़ दोस्तों से, वो ये कहते हैं, बाज़ तंजीमों से भी जब उनसे कहा जाता है कि आइए हम इत्तेहाद की बात करें, तो वो कहते हैं कि हम किस पॉइंट पर, किस बुनियाद पर इत्तेहाद करें। तो इस मामले में भी हमारा जो फार्म है उसमें नकुस पैदा हुआ है। क्योंकि हम इत्तेहाद कायम करने के लिए मसलकी चीज़ों को देखते हैं, तो मसलकी बुनियादों पर कभी भी इत्तेहाद कायम नहीं हो सकता। फिर किस तरह इत्तेहाद कायम हो सकता है? इसके लिए बुनियाद कुरान ने दी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। हमें कहा गया, चूँकि मुसलमानों से कहा गया है कि हम अहली किताब से इत्तेहाद कर सकते हैं, तालो इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम। हमें यह देखना है कि अहली किताब के मामले में कि जो बातें उनके और हमारे दरमियान मुश्तरक हैं, उस पर भी मुत्तहिद हो सकते हैं, उस पर हम मुत्तहिद हो सकते हैं। और मुसलमानों के लिए जो इत्तेहाद के लिए सबसे बड़ी बुनियाद और अहम बुनियाद एक ही बुनियाद है, वो है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही एक बुनियाद है जिस पर पहले भी हम मुत्तहिद रहे हैं, अब भी मुत्तहिद हो सकते हैं और आइंदा भी मुत्तहिद हो सकते हैं। और इसके बगैर हमें कोई भी कलिमा ऐसा नहीं है जिस पर हम मुत्तहिद हो सकते हैं। और यह काफ़ी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी इसी कलिमे पे लोग मुत्तहिद हुए हैं और आज भी होंगे और आइंदा भी होना। हुजूर, कल मैंने आपका एक पोस्ट देखा सोशल मीडिया साइट्स पे, जिसमें तेहरान में रहबर इनकलाब सैयद अली ख़ामनई की क़यादत में फ़क़ीदुल मिसाल नमाज़ ईद मुनक़्क़िद हुई, इज्तिमा मुनक़्क़िद हुआ, तो इस हवाले से आपका पोस्ट, उसकी वजाहत। जो मैंने भी फेसबुक पे देखा, जो ईरान में नमाज ईद हुई है, क्योंकि जहाँ तक मेरा मुताला है दीन का, सीरत का, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ चूँकि नबी थे ही, दूसरी तरफ वो मुसलमानों के मजहबी रहनुमा भी थे और सियासी रहनुमा भी थे। और इस्लामी तवारीख में इस्लाम का मिजाज यही है कि जो हमारा सियासी लीडर हो वो हमारा मजहबी लीडर भी हो। जब हम अलग चीज़ें नहीं, अलग चीज़ नहीं, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। जब हम खिलाफत राशिदा का दौर देखते हैं, वहाँ यही फर्द वाहिद खलीफा भी हुआ करता था और मस्जिद का इमाम भी यही हुआ करता था। और इसी से जो इस्लाम की शान शौकत है, जो मुसलमानों की शान शौकत है, तो मैं बहुत मुतासिर हुआ और मुझे वो दौर नबी याद आया, दौर खिलाफत राशिदा याद आ गया। और मैं वसुक से कहता हूँ कि यही मिजाज दीन का है और इसी मिजाज को हमें बहाल करना चाहिए। और जब हम कहते हैं कि दीन अलग है और सियासत अलग है, तो अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा है कि जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। तो मेरी दुआ है कि तमाम आलम इस्लाम को यह बात समझ में आए, फिर ऐसा वक्त आए और बहुत जल्द आए कि जो हमारा सियासी पेशवा हो वही हमारी मसाजिद में, हमारी ईदगाहों में, और इसका कामयाब तजुर्बा ईरान ने किया और वो कामयाब भी रहा। बिल्कुल मैं उसको सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना समझता हूँ, उसका अक्स समझता हूँ। जी, मुंशी साहब, आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हैं और यहाँ पे हम आपकी तौल उम्र के लिए दुआ नवाज़। चलो, आपका भी शुक्रिया कि आपने मुझको अपने चैनल में बात करने का मौका दिया।